बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। ये उन दिनों की बात है जब हमने घर शिफ्ट करना था। अब्बू का एक दोस्त अपना ज़ाती मकान छोड़कर अपने बेटे के पास दूसरे मुल्क शिफ्ट हो रहा था। उसने अपना मकान बेचना था। अब्बू को उसका मकान पसंद था, सो अब्बू ने वो मकान लेने की हामी भर ली। अब्बू ये भी जानते थे कि वो मकान आसेब ज़दा है, लेकिन इसके बावजूद अब्बू ने उसी घर में रहना बेहतर समझा था, क्योंकि एक तो वो घर उनके दोस्त का था और दूसरा वो उन्हें कम कीमत पर मिल रहा था। इलाका भी शोर वाला न था, आसपास का माहौल पुरसुकून था। अब्बू के आगे हमारी एक न चली और हम उस घर में शिफ्ट हो गए। अब्बू, क्या वाकई आपके दोस्त ने 1 माह पहले इस मकान को खाली किया है? मैंने अब्बू से पूछा, क्योंकि हर चीज़ पर इतनी गर्द मिट्टी थी कि लग रहा था सालों से यहाँ पर कोई नहीं रहता था। हाँ रामीन, आंधी तूफान की वजह से मिट्टी ज़्यादा है यहाँ, उसकी टेंशन ना लो, सब मिलकर साफ कर लेंगे, अब्बू ने कहा। मैं आसपास का जायजा ले रही थी। मेरी निगाह घूमकर उस पीपल के दरख्त पर पड़ी जो पूरी शान से अपनी जड़ें फैलाए खड़ा था। मुझे वो दरख्त अजीब सा लगा। मैंने जल्दी से उससे नजरें हटाई और घर में दाखिल हुई। ये घर पुरानी तर्ज का बना था। बड़े गेट से दाखिल होकर खाली मिट्टी से भरे मैदान जैसा लॉन था और फिर अंदर एक छोटा गेट था। इसके अंदर दाखिल होकर लाउंज और कमरे वगैरह थे। मकान की शक्ल से लग रहा था जैसे सदियों पुराना हो। मैंने सोच लिया था अब्बू से कहूँगी कि इसे रेनोवेट करवा लें। ये कितना बड़ा घर है ना अब्बू, मुझे तो ये घर बहुत पसंद आया है। मेरी बहन घर को देख कर बोली। मुझे उसकी आंखों के ख़राब होने का शुबा हुआ। इतना फजूल घर इसे अच्छा लग रहा था। अभी तो वो इसे अच्छा कह रही थी, लेकिन जब घर की सफाई की बारी आती तो सबसे ज़्यादा ये घर इसे ही जहर लगना था। खैर, हम घर में दाखिल हुए। 2-3 दिन लगाकर हमने घर को सेट किया था। अब घर अच्छा लग रहा था। मैंने और मेरी बहन ने अलग अलग कमरा भी ले लिया था। बाबा का कहना था कि वो जल्द घर को रेनोवेट करवाएंगे। यूं 1 माह में इसमें लग गया। इस घर की हालत बिल्कुल बदल चुकी थी। ऐसा लगता था जैसे घर नया बना हो। लॉन में घास उगना शुरू हो चुकी थी। लॉन में छोटे दरख्त थे और कुछ बड़े भी, लेकिन जिसामत और कदोकामत में जो दरख्त सबसे बड़ा था वो पीपल का दरख्त था, जिसके पत्ते बहुत बड़े थे। देखा तुम लोगों ने, इस घर में कोई आसेब नहीं है। ये सब झूठी अफवाहें थी, अब्बू ने फखरी अंदाज में हमें बताया। हम सब ने उनकी बात से इत्तेफाक किया, क्योंकि हमें यहाँ 1 माह हो गया था और 1 माह में सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। कोई गैर मामूली वाक़या भी पेश न आया। हम कुल 5 अफराद यहाँ आए थे। मैं और मेरी बहन हनैन, अम्मी, अब्बू और मेरी दादी। हम सब ने ही अलग अलग कमरा लिया था, सिवाय अम्मी अब्बू के। अब मुझे भी इस घर में मज़ा आने लगा था। पहले तो यहाँ दिल ही नहीं लगता था, लेकिन अब सब अच्छा लगने लगा। मैं अक्सर लॉन में टहलते हुए नॉवेल्स पढ़ा करती थी। मेरे पास तकरीबन सैकड़ों की तादाद में नॉवेल्स पढ़े थे। आज भी मैं एक अच्छा सा नावल उठाकर बड़े सैलून में टहलते हुए पढ़ रही थी। नवंबर का महीना था, सो गर्मी की शिद्दत भी काफ़ी कलील थी। मेरे अब्बू सुबह ऑफिस चले जाते थे। अम्मी घर रहकर थक गई थी और इसीलिए उन्होंने कुछ दिन कबल एक फाउंडेशन ज्वाइन कर लिया था। वो वहाँ बेसहारा ख़वातीन, बच्चों और बेवा ख़वातीन वगैरह की काउंसलिंग करती थी। मुख्तलिफ सेशंस करके ज़िंदगी से मायूस सदा लोगों को नॉर्मल लाइफ की तरफ लाने की कोशिश करती थी। मेरी अम्मी शुरू से ही बहुत नर्म दिल और मजबूत खातून थी, सो उनके फाउंडेशन जाते ही हम तीनों घर पर अकेली होती। मैं और हनैन जुड़वा थी। शक्ल सूरत में हम बहुत मुशाबहत रखती थी। कोई हनैन रामीन का फ़र्क नहीं कर पाता था। हम दोनों ने एक साथ हाल ही में एमए किया था। मैं टहलते हुए नॉवल पढ़ रही थी कि अचानक बड़े गेट पर दस्तक हुई। मेरे कदम चलते हुए एक जगह पर रुक गए। इस वक्त कौन आ गया? क्या मुझे दरवाज़ा खोलना चाहिए या नहीं? मैंने खुद से सवाल किया और फिर दरवाजे तक आ गई। मैजिक आई से बाहर देखा तो कोई खातून खड़ी थी, सो मैंने दरवाज़ा खोल दिया। अस्सलामुअलैकुम, मैंने सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। बेटा, पीपल के दरख्त से एक पत्ता उतार कर दे दो,
مجھے اپنی بیٹی کے لیے چاہیے۔ اس خاتون کی بات سن کر میں اچنبھے میں آ گئی۔ لاتی ہوں۔ میں نے دروازہ بند کر دیا تاکہ اگر وہ چور ڈاکو میں سے کوئی ہو تو اندر نہ آ سکے۔ البتہ مجھے شدید حیرت ہو رہی تھی کہ ان خاتون کو پتا کیوں چاہیے۔ میں پہلی بار اس درخت کے قریب آئی اور اس کا ایک پتا توڑ لیا اور جا کر اس خاتون کو دے دیا۔ وہ خاتون میری یہ شکریہ ادا کر کے واپس چلی گئی۔ کون تھا رامین باہر؟ اسی اثنا میں حنین باہر آ گئی اور مجھ سے پوچھنے لگی۔ کوئی عورت تھی، مجھ سے اس درخت کا پتا مانگ رہی تھی، سو میں نے ایک دے دیا۔ میں نے اسے بتایا۔ وہ بھی حیرانی سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ ہیں؟ بھلا انہوں نے اس درخت کے پتے کا کیا کرنا تھا؟ حنین نے مجھ سے پوچھا۔ یہ تو مجھے نہیں پتا، میں بھی حیران ہوں۔ میں نے دوبارہ سے کتاب کھولی اور ناول کا صفحہ نکالا۔ ہو سکتا ہے پان بنانا ہو، انہوں نے اسی لیے مانگ لیا ہو، حنین نے اندازہ لگایا۔ ہاں ہو سکتا ہے۔ جاؤ تم دادی کے لیے چائے کا پوچھو اور میرے لیے بھی بنا لاؤ پلیز۔ میں نے اس سے کہا۔ تم کتنی تیز ہو رامین، کل بھی میں نے چائے بنائی تھی اس شرط پر کہ آج تم چائے بناؤ گی، لیکن آج تم مجھے ہی دوبارہ چائے بنانے کا کہہ رہی ہو۔ واہ، حنین نے برہمی سے کہا۔ بس ناول آج ختم ہو جائے گا نا، پھر کل سے میں بناؤں گی، پرومس۔ اب جاؤ نا، بنا لاؤ۔ میں نے اسے ناول کے صفحات دکھاتے ہوئے کہا۔ مجھے آنکھیں دکھا کر وہ گھر کے اندر چلی گئی اور میں دوبارہ ٹہلتے ہوئے ناول پڑھنے لگی۔ ایک دن یوں ہی گزر گیا۔ یہ دن بھی اپنے ساتھ مصروفیت لایا تھا۔ امی اور ابو اپنی اپنی منازل پر کھڑے تھے اور پیچھے ہم تینوں رہ گئے۔ ان کے جانے کے بعد میں اور حنین کھانا پکاتے تھے۔ اس وقت میں کھانا بنا رہی تھی جبکہ دادی اپنے کمرے میں کتاب پڑھ رہی تھی۔ حنین لان میں ٹہل رہی تھی۔ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ جب دیکھا تو باہر خاتون تھی۔ وہ جلدی سے بھاگ کر کچن میں آ گئی۔ رامین، باہر مین گیٹ پر کوئی عورت آئی ہے، تم دیکھو کون ہے۔ حنین نے مجھے بتایا۔ تم کھول دیتی دروازہ اور پوچھ لیتی، میں نے ہانڈی میں چمچہ چلاتے ہوئے کہا۔ مجھے بہت ڈر لگتا ہے جب دروازے پر کوئی آتا ہے۔ دیکھا نہیں ہے آج کل نیوز میں کتنا بتا رہے ہیں، فلاں گھر میں باہر چور کسی بزرگ کے روپ میں آیا تھا، فلاں گھر میں عورت داخل ہوئی جو ڈاکوؤں کے گینگ میں سے تھی۔ حنین مجھے ہاتھ ہلا ہلا کر کہنے لگی، اف بس بھی کرو یار، پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے تمہیں۔ اب تم سبزی دیکھو، میں آتی ہوں۔ میں اسے ڈانٹنے والے انداز میں بولی اور باہر چلی گئی۔ آج کوئی نئی خاتون آئی تھی۔ السلام علیکم بیٹا، مجھے ایک پیپل کے درخت کا بڑا پتا دے دو۔ ان عورت کی بات سن کر مجھے بڑی حیرانی ہوئی۔ خیر میں نے بنا کوئی سوال کیے ان کو پتا لا دیا۔ لگتا ہے اس علاقے کے لوگ پان کے بہت شوقین ہیں، میں نے دل میں سوچا اور کچن میں چلی آئی۔ کچھ دن یوں ہی گزر گئے۔ اس دوران ایک مزید نئی خاتون آئی تھی۔ انہیں بھی پیپل کے درخت کا پتا چاہیے تھا۔ میرا دل کرتا تھا میں ان سب سے پوچھوں کہ انہوں نے پتے کیا کرنے ہیں، لیکن میرا حوصلہ ہی نہ پڑا۔ آج جب ایک خاتون آئی تو میں نے ٹھان لیا کہ ان سے پوچھ کر ہی رہوں گی کہ آخر پتے کا وہ کرتی کیا ہے۔ آنٹی، آپ کی بیٹی اس پتے کا کیا کرے گی؟ میں نے ان سے سوال کیا۔ اچانک ان کا رنگ زرد ہو گیا۔ بیٹا، آپ نئی آئی ہو اس جگہ، اسی لیے آپ کو پتہ نہیں ہے۔ ویسے میری بیٹی اس پتے سے نہائے گی، انہوں نے مجھے بتایا۔ ان کی آنکھوں میں اب اداسی تھی۔ کتنے سال کی ہے آپ کی بیٹی؟ کیا اسے ڈاکٹر نے نہانے کے لیے کہا ہے؟ میں نے ان سے مزید سوال کیا۔ جیسے لوگ پودینے کے پتوں سے بھی نہاتے ہیں، اس لیے میں نے اندازہ لگایا شاید پیپل کے پتوں سے بھی نہاتے ہوں۔ کچھ دنوں بعد اس کی شادی ہے، اب میں چلتی ہوں، تمہارا شکریہ۔ وہ مسکرا کر بولی اور وہاں سے چلی گئی۔ میں نے انہیں دور تک جاتے ہوئے دیکھا۔ ان کا گھر شاید یہاں نہیں تھا۔ میں نے اچھی طرح دروازہ بند کیا۔ اوہ، میں اب سمجھی، پیپل کے پتے سے نہانے سے نکھار اور روب آتا ہوگا دلہن پر، اسی لیے وہ عورتیں یہاں پتے لینے آتی ہیں۔ ایسا کرتی ہوں، میں بھی نہاؤں گی، اور حنین جیلس ہوگی کہ مجھ میں یہ نکھار کہاں سے آیا۔ میں نے ہنستے ہوئے اندازہ لگایا اور کچن میں چلی آئی۔ کھانا بنانے کے بعد میں نے حنین سے کہا کہ میں نہانے جا رہی ہوں، سو میں پہلے پیپل کے درخت کے قریب آئی۔ اس کے پتے کافی زیادہ تھے۔ عورتیں ہمیشہ بڑا پتا لیتی تھیں۔ ان کی بیٹی کی تو شادی تھی اسی لیے بڑا پتا لیا تھا۔ میری تو شادی نہیں تھی اس لیے مجھے چھوٹے پتے سے کام چلانا چاہیے، میں نے سوچا اور ایک چھوٹا پتا اتار لیا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اب میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ میں نے سب سے پہلے پانی کا ڈب بھرا اور اس میں وہ پتا ڈال دیا۔ اس کے بعد میں اس پتے سے نہانے لگی۔ نہا کر نکلی تو خود کو آئینے میں دیکھا۔ مجھے خود میں کوئی تبدیلی محسوس نہ ہوئی، نہ کوئی نکھار، نہ کوئی روپ۔ میں افسردہ ہو گئی۔ اسی اثنا میں حنین کمرے میں آئی۔ رامین، بازار جانا ہے تم نے؟ اس نے مجھ سے پوچھا۔ لیکن کیوں؟ 4 بج رہے ہیں،
6 बजे तो अम्मी आ जाएंगी। मैंने हैरान होकर कहा। अम्मी का फ़ोन आया है, आज वो लेट आएंगी, सो मैंने सोचा हम बाज़ार चले जाते हैं, इतनी दूर भी नहीं है बाज़ार, तुम वहाँ से नॉवेल्स भी ख़रीद लेना, मुझे भी कुछ चीज़ें चाहिए आर्ट वर्क के लिए। वो मुझे कहने लगी तो मैंने इस बात में सर हिला दिया। मैं भी नॉवेल्स ख़रीदने का ही सोच रही थी। अम्मी से इजाज़त ले ली तुमने? मैंने उससे पूछा। अम्मी से इजाज़त तो नहीं ली, लेकिन दादी से ले ली है। चलो ना, अब जल्दी से तैयार हो जाओ। हुनैन ज़िद करने लगी। अच्छा ठीक है, अभी तो मैं नहा कर आई हूँ, तुम रुको, मैं बालों को ब्लो ड्राई कर लूँ, फिर चलते हैं। मैंने उसे कहा ठीक है। मैं तैयार होने लगी। हुनैन कहकर कमरे से बाहर चली गई। मैंने बालों को ब्लो ड्राई किया, उन्हें कैचर लगाया और अच्छी तरह दुपट्टा लेकर अपना पर्स उठाकर बाहर आ गई। हुनैन भी तैयार हो चुकी थी। दादी लाउंज में बैठी थी। दोनों जल्दी आ जाना और जो किताबें मैंने लाने को कहा है भूलना मत, दादी ने हम दोनों से कहा। जी दादी, हमने फर्माबरदारी से कहा। ड्रॉ से मैंने मेन गेट की चाबी निकाल ली ताकि दादी को दरवाज़ा खोलने की जहमत न करनी पड़े। कितना मज़ा आएगा ना आज, जब से आए हैं इस इलाके को देख ही नहीं सके ध्यान से। हुनैन आसपास की चीज़ों को देखकर बोली। हम वॉक करती जा रही थी। हाँ, लेकिन देखो ये इलाका कितना वीरान है, हर तरफ सन्नाटा ही सन्नाटा है। मैंने अपनी राय दी। अचानक हुनैन एक जगह पर रुक सी गई। अरे ये देखो रामीन, ये कैसा मकान है? हुनैन की बात सुनकर मैंने भी उस मकान को देखा। वो अजीब सा मकान था, बहुत बड़ा और सुनसान नजर आ रहा था। कि देखो, इसका तो दरवाज़ा भी नहीं है। चलो अंदर चलकर देखते हैं कि कैसा है। मैं जा रही हूँ, तुम भी आ जाओ। हुनैन पुरजोश होकर बोली। ये उसकी फितरत में शामिल था कि उसे हर चीज़ को जानने और देखने का शौक लगा रहता था। हुनैन सीधी तरह बाजार चलो। मैंने उसको पुकारा, लेकिन वो मेरी बात सुने बगैर ही उस मकान में दाखिल हो गई। उफ हुनैन उफ, मैंने अपना सर पकड़ लिया। हुनैन वापस आ जाओ, क्योंकि मैं तो अंदर आने वाली नहीं हूँ। अगर तुम 2 मिनट में ना आई तो मैं चली जाऊंगी, मैंने बुलंद आवाज़ में कहा। लेकिन मुझे हुनैन की कोई आवाज़ ना आई। वो बड़ा सा घर अपनी वहशत फैलाए खड़ा था। उसे अंदर गए 2 मिनट से ज़्यादा हो गए थे। लगता है अब सारा घर देखकर ही दम लेगी ये लड़की। ऐसा करती हूँ, अब मैं ही इसको जाकर लेकर आती हूँ। मैंने बरहमी से सोचा और मकान के अंदर गई। हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। हुनैन चलो भी, अब वापस आ जाओ, मैं उसे बुलंद आवाज़ में पुकारने लगी। हुनैन किधर हो तुम? मैंने दोबारा उसे पुकारा। हुनैन तुमने वापस नहीं आना तो ठीक है, मैं जा रही हूँ, मैं गुस्से से बोली। लेकिन हुनैन की तरफ से कोई जवाब ना आया। मेरा दिल बेसाख्ता धड़का। हुनैन, मैंने उसे धमकी आमेज आवाज़ में पुकारा और बाहर आ गई। बाहर आकर मैंने पर्स से अपना फ़ोन निकाला और उसकी टॉर्च ऑन करके दोबारा मकान में दाखिल हुई। जैसे ही मैं वहाँ रोशनी में गई, दंग रह गई। वो तो सिर्फ एक बड़ा सा कमरा था, ना यहाँ सीढ़ियाँ थी, ना कोई सामान था। ये बिल्कुल खाली और बोसीदा कमरा था। हुनैन तो यहीं आई थी, फिर कहाँ चली गई? मैंने डर कर सोचा। हुनैन, हुनैन, मैं बाहर आ गई, उसे देखने लगी, लेकिन वो मुझे कहीं ना मिली। अब तो मेरे हाथ पाँव कब कपाने लगे। न जाने मुझे क्या हो रहा था। ऐसा करती हूँ, उसे फ़ोन कर लेती हूँ, मैंने कांपते हुए सोचा। उसका फ़ोन मुझे कॉन्टैक्ट लिस्ट में ना मिला तो मैंने उसका नंबर ज़बानी डायल किया। जी कौन? दूसरी तरफ से किसी मर्द की आवाज़ सुनकर मेरे माथे पर तीवरी चढ़ गई। ये नंबर तो मेरी सिस्टर का है, आप कौन हैं? आपके पास उसका फ़ोन कैसे आया? मैंने उससे पूछा। लेकिन ये तो मेरा नंबर है मोहतरमा, आप चेक करें, शायद गलत नंबर मिलाया है आपने, उसने कहा और कॉल काट दी। मैं हैरानी से उस नंबर को देखने लगी। वो नंबर हुनैन का ही था। जब दोबारा मैंने उस नंबर पर फ़ोन किया तो वही आदमी बोला, मैडम ये नंबर मेरा है, आप यकीन क्यों नहीं कर रही? आप फ़ोन किया तो ब्लॉक कर दूंगा आपको, वो बरहमी से बोला। मैं दंग रह गई। मैंने चारों तरफ नज़र दौड़ाई, लेकिन कोई नज़र ना आया। इस मकान में दोबारा दाखिल हुई तो वो वाकई कमरा था, वहाँ हुनैन न थी। मेरा दिल धक धक कर रहा था। मैं हुनैन से बहुत मोहब्बत करती थी, वो मेरी बहन थी, लेकिन न जाने कहाँ चली गई। अब तो उसे गए 15 मिनट से ज़्यादा हो गए थे। ऐसा करती हूँ, दादी को बताती हूँ। मैं भागकर अपने घर पहुँची। मैंने लरसते हाथों से चाबी खोली, दरवाज़ा खोलकर अंदर गई। दादी, वो हुनैन पता नहीं कहाँ चली गई है। मैं हवास बाख्ता से उनके पास आई और कहने लगी। मुझे सांस चढ़ गया था। क्या हो गया है बेटा, आराम से बैठकर बात करो, दादी मेरी गैर होती हालत देखकर बोली। मैं पसीने में भीगी हुई थी। उनकी बात सुनकर मैं बैठ गई। दादी,
हुनैन पता नहीं कहाँ चली गई है। हम दोनों जा रही थी तो वो एक मकान में गई और वापस नहीं आई। आप आए, उसको ढूंढते हैं, मैंने उनको एक सांस में बताया। कौन हुनैन? किसकी बात कर रही हो बेटा रामीन? क्या तुम किसी दोस्त के साथ बाजार जा रही थी? दादी की बात सुनकर मैं हैरान रह गई। दादी, मैं अपनी बहन हुनैन की बात कर रही हूँ, मैंने झुंझुलाकर उन्हें बताया। दिमाग चल गया है तुम्हारा? तुम्हारी कौन सी बहन है? अकलौती हो तुम? दादी ने हंसते हुए कहा। उनकी बात सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। आप मजाक कर रही हैं ना दादी? देखें, मैं इस वक्त बहुत परेशान हूँ, आप चलें मेरे साथ, हुनैन को ढूंढें, पता नहीं वो कहाँ चली गई है। मैं ज़िद्दी लहजे में बोली। बेटी, तुम यहाँ आराम से बैठ जाओ, लगता है तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है। मैं ज़फ़र को फ़ोन करती हूँ और तुम्हारी माँ को भी। दादी ने कहते हुए अपना छोटा सा नोकिया का फ़ोन उठाया। दादी, मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है, आप मेरी बात क्यों नहीं सुन रही? हुनैन खो गई है, अम्मी अब्बू क्या जवाब देंगे? आपकी बार मैं गुस्से से बोली। सियसना में गेट का दरवाज़ा खुला और अम्मी अब्बू आ गए। लो भाई, आ गए दोनों, दादी ने फ़ोन रखते हुए कहा। अस्सलाम वालेकुम। काम जल्दी ख़त्म हो गया तो सोचा जल्दी चलते हैं घर, अब्बू ने मुस्कुरा कर कहा। अम्मी अब्बू, हुनैन नहीं मिल रही। मैंने आंखों में नमी लाते उन्हें खड़े होकर बताया। उन दोनों के चेहरे पर हैरानी उभरी। वो दोनों सोफे पर बैठ गए। कौन हुनैन? अम्मी की बात सुनकर मैं दंग रह गई। अम्मी, आप सबको क्या हो गया है? हुनैन, आपकी बेटी, मेरी बहन, हम दोनों बाजार जा रही थी लेकिन रास्ते में वो गायब हो गई, मैंने बुलंद आवाज़ में कहा। अम्मी अब्बू और दादी एक दूसरे को देखने लगे। रामीन, हमारी तो तुम्हारे सिवा कोई बेटी ही नहीं है, फिर तुम्हारी बहन कहाँ से आ गई? तबीयत तो ठीक है तुम्हारी? अब्बू ने पूछा। ज़फ़र, मुझे भी यही बोली जा रही थी, मैं तो परेशान होकर इसे देखने लगी। दादी बोली। आप सब यकीन नहीं कर रहे ना, अभी मैं उसकी पिक्स दिखाती हूँ, फिर आपको यकीन आएगा। मैं दीवानावार कहते हुए पर्स से अपना फ़ोन निकालने लगी। फ़ोन में तस्वीर थी, फैमिली पिक्चर्स भी थी। मैं उठाकर हुनैन की तस्वीर ढूंढने लगी, लेकिन ये देखकर मेरा दिमाग माउफ होने लगा कि हुनैन की तो इसमें कोई एक भी तस्वीर नहीं थी। जो भी तस्वीर थी इनमें हम सब थे सिवाय हुनैन के। दिखाओ तस्वीर अब, अब्बू मुझे देखकर परेशानी से बोले। मैंने गुस्से से फ़ोन सोफे पर फेंका और रोती हुई अपने कमरे में चली गई। इसे क्या हो गया है? अम्मी परेशानी से बोली। तुम जाकर इससे पूछो, मैं ज़रा फ्रेश हो लूँ, अब्बू तफक्कुर से बोले और उठकर चले गए। पता नहीं अचानक इसे क्या हो गया, बस बाजार जाने का कहकर निकली थी, दादी सर पकड़कर बोली। मैं कमरे में आकर रोने लगी थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये क्या हो रहा है। क्या मैं कोई ख्वाब देख रही हूँ? मेरी आंखों से आंसू गिर रहे थे। रामीन, क्या हुआ है? बताओ मुझे, ऐसा क्यों कर रही हो? अम्मी मेरे करीब बैठकर हैरानगी से पूछने लगी। अम्मी, आप हुनैन को कैसे भूल सकती हैं? वो आपकी बेटी है। मैंने उनकी तरफ भीगी आंखों से देखकर कहा। अम्मी ने मेरे आंसू साफ करते हुए कहा, बेटा मैं नहीं जानती तुम्हें क्या हो गया है, लेकिन हमारी तुम्हारे सिवा और कोई बेटी नहीं है। हम किसी हुनैन को नहीं जानते, ना कोई हुनैन हमारी बेटी है। अम्मी की बात सुनकर मेरा दिमाग पागल होने को था। अम्मी, दादी के कमरे के साथ उसका कमरा है जहाँ वो आर्ट वर्क करती है। मैं भी आपको सबूत दिखाती हूँ, फिर आपको यकीन आ जाएगा। मैं अम्मी से कहती हुई बाहर भाग गई। अम्मी मुझे आवाज़ें देती हुई मेरे पीछे आने लगी। अम्मी, दादी के कमरे के साथ उसका कमरा है जहाँ वो आर्ट वर्क करती है। मैं भी आपको सबूत दिखाती हूँ, फिर आपको यकीन आएगा। मैं अम्मी से कहती हुई बाहर भाग गई। अम्मी मुझे आवाज़ें देती हुई मेरे पीछे आने लगी। मैंने हुनैन का कमरा खोला तो मेरे नाक में गर्द सी जा लगी। पूरा कमरा मिट्टी से भरा हुआ था। ये स्टोर रूम है रामीन, खुदारा होश में आओ। अम्मी की बात सुनकर मैं वीरान आंखों से उन्हें देखने लगी। ये सदमा मुझसे बर्दाश्त न हुआ तो मैं वहीं बेहोश हो गई। जब होश आया तो आधी रात हो चुकी थी। कमरे में ज़ीरो का बल्ब जल रहा था। इधर उधर नज़र दौड़ाई तो मालूम हुआ कि मैं इस वक्त अम्मी अब्बू के कमरे में थी। अचानक मुझे कमरे में लोग चलते फिरते नजर आए। उन्होंने सफ़ेद रंग का लिबास पहने हुए थे। अचानक मुझे उनमें हुनैन नजर आई। वो बुरी तरह चीख रही थी, रामी मुझे बचा लो, वरना ये मुझे मार देंगे रामी। वो चीखती हुई बोले जा रही थी। मैं फौरी उठकर बैठ गई तो वो सब गायब हो गए। हुनैन, रुक जाओ, तुम कहाँ हो? मैं बुलंद आवाज़ में चीखने लगी। अम्मी अब्बू मुझे देखने लगे। वो मुझसे मेरी तबीयत के बारे में पूछना चाहते थे। ज़फ़र, मुझे लगता है ये घर वाकई आसेबज़दा है। देखिए मेरी इतनी समझदार बच्ची की क्या हालत हो गई है। अम्मी तफक्कुर से अब्बू को कहने लगी।
मैं बस रोए जा रही थी और हुनैन को पुकारे जा रही थी। मैं सोचता हूँ इस मामले को क्या करना है। डॉक्टर साहब ने कहा है कि इसे किसी चीज़ का सदमा पहुँचा है, इसीलिए इसकी यह हालत है। तुम इसे वक्त पर दवा खिला देना, अगर बेहतर ना हुई तो कोई दूसरा रास्ता निकालेंगे, अब्बू ने अम्मी से कहा। वो मुझे परेशानी से देख रहे थे। रोते रोते मैं थक गई थी तो खुद ही तकिए पर सर रख कर सो गई। मैं जो बहुत खुश अखलाक और समझदार लड़की थी, अब बिल्कुल अपनी तबीयत के उलट हो गई थी। मैं बिल्कुल खामोश हो गई थी। मेरी ज़बान को कफल सा लग गया था। आधी आधी रात को मैं चीखती चिल्लाती थी। मुझे इस घर में हुनैन की कोई एक चीज़ भी ना मिली। हुनैन की दोस्तें थी जिन्हें मैं जानती थी। मैं उनसे भी हुनैन के बारे में पूछती थी, लेकिन किसी को हुनैन का नहीं याद था। मैं थक हार कर बैठ गई। 2 माह ऐसे ही गुजर गए। मैं इस वक्त अपने कमरे में बैठी हुई थी। सर्दियों का मौसम था। मेरे करीब आतिशदान में लकड़ियां सुलग रही थी। मैं टिकटिकी बांधे उनको देखे जा रही थी। सुलगती हुई सुर्ख लकड़ियों को देखकर मुझे अपना दर्दनाक और भयानक माजी याद आ रहा था। मेरी आंखों के सामने वो मंजर चलने लगा जिसने मुझे उस दौराहे पर ला खड़ा किया था। न जाने ऐसा क्या हुआ जो हुनैन गायब हो गई थी। मैं हिम्मत करके उठी और वज़ू करके जाए नमाज बिछाया। मगरिब की नमाज अदा करके मैं रो रही थी कि अल्लाह से दुआ मांगने लगी। या अल्लाह, तू तो सब जानता है ना, सब बेखबर हो चुके हैं, लेकिन तू तो बाखबर है ना। मुझे मेरी बहन हुनैन से मिलवा दे। मुझे कोई रास्ता दिखा दे ताकि मैं अपनी बहन तक पहुंच सकूं। या रब, मुझे खाली हाथ ना लौटाना, वरना मैं मर जाऊंगी। मेरे आंसू मेरी हथेलियों को भिगोने लगे थे। मैं जाए नमाज पर ही सो गई। जब उठी तो दिल में एक सुकून सा आ गया। मैंने जाए नमाज की तह लगाई और बाहर लाउंज में आ गई। अम्मी, अब्बू और दादी मेरी वजह से काफ़ी परेशान थे। मैं अपना दिल मारकर चेहरे पर मुस्कुराहट सजाने लगी और वो भी मुतमईन हो गए। अम्मी अब्बू मुझे देखकर काफ़ी हद तक मुतमईन हो गए थे। अम्मी अब भी फाउंडेशन जाती थी। घर में सिर्फ मैं और दादी थी। दादी सो रही थी। एक बार फिर मेन गेट पर दस्तक हुई। हुनैन, मैंने बेसाख्ता पुकारा कि शायद वो आ गई है। मैं भागकर दरवाजे तक आई, लेकिन जैसे ही दरवाज़ा खोला तो दिल पर एक ज़र्ब लगी। बाहर हुनैन नहीं बल्कि कोई औरत थी। एक पीपल का पत्ता दे दो बेटी, उन्होंने कहा। आंटी, आपको पत्ता क्यों चाहिए? मुझे बताएं प्लीज़, मैं जानना चाहती हूँ। मैंने उनसे पूछ ही लिया, क्योंकि मुझे याद पड़ता है कि जब मैं इसे पत्ते से नहाई थी तो मुझ में कोई रूप नहीं आया था। बेटा, मेरी बेटी पर आसेब है। इस पीपल के पत्ते से वो आसेब उससे दूर हो जाएंगे। आंटी की बात सुनकर मैंने इस बात में सर हिलाया और बेध्यानी में एक छोटा पत्ता उतार लाई। ये ले आंटी। मैंने उन्हें पत्ता पकड़ाया। ना बेटा, ये पत्ता नहीं चाहिए, बड़ा वाला चाहिए। उनकी बात सुनकर मैंने एक बड़ा पत्ता भी उन्हें दे दिया। क्या यहाँ बाकी औरतें भी इसीलिए पत्ता लेने आती हैं, क्योंकि उनकी बेटियों में आसेब होते हैं? मैंने उनसे पूछा। हाँ बेटा, तुम शायद नहीं जानती, इस पीपल के दरख्त पर पहले नेक जिन्नात रहते थे, लेकिन वो किसी को कुछ नहीं कहते थे। एक बुजुर्ग ने हमें बताया था कि जो भी आसेब ज़दा लड़की इस दरख्त के बड़े पत्ते से नहाएगी तो उसमें से जिन्नात चले जाएंगे। खातून ने मुझे बताया तो मैंने हैरत से उन्हें देखा। लेकिन जिन्नात लड़कियों में आते कैसे हैं? मैंने पूछा। ये जो पास में एक खौफनाक सा मकान है ना, वहाँ बुरे जिन्नात आबाद हैं। अगर कभी उनकी नज़र किसी लड़की पर पड़ जाए तो वो उस पर आशिक हो जाते हैं या उसके जिस्म में दाखिल हो जाते हैं, खातून ने बताया। मेरे रोंगटे खड़े हो गए। हुनैन भी तो उसी मकान में गई थी। आंटी, क्या आप 2 मिनट मेरे साथ आ सकती हैं घर में? मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है, प्लीज़। मैंने आंटी से इल्तिजा की। मुझे लग रहा था जैसे मैं हुनैन तक उनकी मदद से पहुंच सकूंगी। ठीक है, उन्होंने रजामंदी जाहिर की। मैं उन्हें लॉन में ले आई जहाँ कुर्सियाँ लगी हुई थी। आंटी और मैं आमने सामने बैठ गए। आंटी 2 माह पहले मैं और मेरी बहन हुनैन इस मकान के करीब से गुजरे थे। मेरी बहन वो मकान देखकर उसके अंदर चली गई और फिर वापस नहीं आई। इसके बाद से किसी को हुनैन याद ही नहीं, हत्ता कि मेरे अलावा किसी को उसका याद नहीं। अम्मी अब्बू भी नहीं। हुनैन की सब चीज़ें इस घर से गायब हो चुकी हैं, यहाँ तक कि मेरे फ़ोन से उसकी पिक्स भी। अम्मी अब्बू मानने को तैयार ही नहीं कि मेरे अलावा उनकी कोई और भी बेटी थी। मुझे ख्वाबों में हुनैन रोती हुई नज़र आती है और कहती है, मुझे बचा लो, ये लोग मुझे मार देंगे। आंटी, क्या आप मुझे बता सकती हैं मैं किस तरह अपनी बहन तक पहुंच सकती हूँ? प्लीज़ मेरी मदद करें। मुझे लगता है आप मेरी मदद कर सकती हैं। अगर मैं अपनी बहन को ढूंढ न सकी तो मैं मर जाऊंगी।
میں نے انہیں سارا قصہ سنا دیا۔ میرا دل کہہ رہا تھا کہ وہ میری مدد کر سکتی ہیں۔ بہت افسوس ہے بیٹا، میں تمہاری حالت سمجھ سکتی ہوں۔ تمہارے پاس صرف یہی راستہ ہے کہ تم میری بیٹی کے ذریعے ان تک پہنچ سکتی ہو۔ تم ایسا کرو، کل اتوار ہے، کل میرے گھر آ جانا۔ میں تب تک اپنی بیٹی کو اس پتے سے نہیں نہلاؤں گی۔ ان کی نرم دلی دیکھ کر میرے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ آپ کا بہت شکریہ آنٹی۔ ایک اور بات ہے کہ 2 ماہ پہلے ایک آنٹی آئی تھی، وہ بھی پتہ مانگ رہی تھی۔ انہوں نے بتایا تھا کہ ان کی بیٹی نے اس پتے سے نہانا ہے اور اس کے بعد اس کی شادی ہے۔ سو مجھے لگا کہ اس سے نہانے سے روپ نکھر آتا ہے، تو میں نے بھی ایک چھوٹا پتا توڑا اور اس سے نہا لیا۔ کیا کوئی مسئلہ تو نہیں ہو گیا اس سے؟ میں نے ان سے پوچھا۔ وہ ہنسی، نہیں بیٹا، یہ پتے صرف اسی پر کام کرتی ہیں جن میں آسیب ہوتا ہے۔ میرا گھر قریب میں ہے، کل تم آ جانا۔ مجھے کہہ کر وہ اٹھ کر چلی گئیں۔ میں نے انہیں دروازے تک چھوڑا اور ان کے گھر کا ایڈریس سمجھا۔ مجھے بہت خوشی ہو رہی تھی کہ حنین اب واپس آ جائے گی۔ میں نے کمرے میں آ کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور سجدہ کیا اور کل کا انتظار کرنے لگی۔ مجھے خوشی سے نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں کروٹیں بدل بدل کر تھک چکی تھی۔ میں سائڈ ٹیبل سے نیند کی گولی نکالی اور کھا کر سو گئی۔ اس کے بعد میری آنکھ فجر کی اذان کے وقت کھلی۔ میں نے جلدی سے اٹھ کر پرسکون ہو کر نماز پڑھی اور قرآن پڑھا۔ اس کے بعد میں نے اللہ سے خوب دعا کی۔ میں نے الماری سے کپڑے نکالے، انہیں استری کرنے لگی۔ دوپہر میں مجھے آنٹی کے گھر لازمی جانا تھا۔ امی تو گھر پر تھیں، لیکن ابو کو آفس میں کوئی کام تھا، اسی لیے وہ چلے گئے تھے۔ امی، میں اپنی ایک دوست کے گھر جا رہی ہوں، وہ پاس میں ہی رہتی ہے۔ میں نے امی کو بتایا۔ کیا یہاں بھی تمہاری کوئی دوست بنی ہے؟ امی نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ جی امی، اکثر اس سے فون پر بات ہو جاتی ہے۔ ایک دن وہ گھر بھی آئی تھی، لیکن دادی سے نہیں مل سکی کیونکہ وہ سو رہی تھی۔ آج اس نے میری دعوت رکھی ہے، میں شام کو آ جاؤں گی۔ میں نے امی کو بتایا۔ ٹھیک ہے جاؤ، لیکن ٹائم سے آ جانا، یا میں تمہیں چھوڑ آتی ہوں۔ یوں اکیلے نکلنا مناسب نہیں، امی تفکر سے بولی۔ ٹھیک ہے، چھوڑ آئیں آپ، میں نے امی کو کہا اور پھر ہم دونوں گھر سے نکل گئے۔ میں فون کروں گی تو آپ لینے آ جائیے گا یا ابو کو بھیج دیجیے گا، میں نے امی سے کہا۔ وہ گھر چلی گئیں۔ میں اسما آنٹی کے ساتھ گھر میں آ گئی۔ ان کا گھر بھی کافی بڑا تھا۔ وہ مجھے اپنی بیٹی کے کمرے میں لے آئیں۔ وہ لڑکی بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی، اس کے پاس اس کی ایک چھوٹی بہن اور ایک چھوٹا بھائی بیٹھا تھا۔ ان کے قریب ایک صوفے پر ایک بزرگ آدمی بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ بیٹا، یہ عامل صاحب ہیں، میں ان کو کافی عرصے سے جانتی ہوں، یہ تمہاری مدد کرنے کو تیار ہیں، آ جاؤ۔ اسما آنٹی نے مجھے ان کے سامنے بٹھا دیا۔ وہ معمر بزرگ شکل سے بہت شریف اور نیک آدمی لگ رہے تھے۔ بیٹا، آپ کی بہن کو واپس لانے کا صرف ایک راستہ ہے اور اس تک کی بیٹی سنیا ہی پہنچا سکتی ہے، مگر آپ کو بھی مضبوط بننا ہوگا کیونکہ اس کے سوا کوئی اور چارہ نہیں۔ وہ بزرگ ٹھہر ٹھہر کر بات کر رہے تھے۔ مجھے کیا کرنا ہوگا عامل صاحب؟ میں اپنی بہن کے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہوں، آپ بتائیں مجھے، میں فریاد کرنے لگی۔ میری آنکھوں میں نمی سی چمک اٹھی۔ آپ کو جنات کی دنیا میں جانا ہوگا۔ ان کی بات سن کر میں ایک لمحے کے لیے کانپ سی گئی۔ مجھے تو جنات سے ڈر لگتا ہے، اور اب کہاں جنات کی دنیا میں جانا پڑ رہا ہے۔ یہ بیٹی سنیا آپ کو وہاں تک لے جائے گی۔ جیسے ہی میں اپنا عمل شروع کروں گا، سنیا میں جنات حاضر ہونے لگیں گے اور وہ ایک اور جوان لڑکی یعنی آپ کی طرف متوجہ ہو جائیں گے۔ جیسے ہی میں درمیان میں عمل روک دوں گا، وہ آپ پر حاوی ہو جائیں گے اور اپنی دنیا میں لے جائیں گے۔ سنیا بیٹی کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ یہ بھی جنات کی دنیا میں چلی گئی تھی، لیکن ہمارے عمل سے یہ واپس آ گئی۔ مگر جنات اس کے وجود کو چھوڑ نہیں سکتے۔ آپ کی روح جنات لے جائیں گے، لیکن جسم یہی ہوگا۔ میں آپ کو مختلف ہدایات کرتا رہوں گا۔ آپ کو جنات کی دنیا میں جا کر بڑی احتیاط سے اپنی بہن کو ڈھونڈنا ہے۔ یہ دھاگے جو میں آپ کو پہناؤں گا، ان میں سے ایک دھاگا آپ نے اپنی بہن کو پہنا دینا ہے۔ عامل صاحب کی باتیں میں بہت غور سے سن رہی تھی۔ کیا آپ تیار ہیں؟ عامل صاحب نے پوچھا تو میں نے دل بڑا کر کے اس بات میں سر ہلایا۔ میں اپنی بہن کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار تھی۔ انہوں نے میرے ہاتھ میں دھاگا پہنا دیا اور کچھ پڑھنے کو دیا، اور پھر خود بھی کچھ پڑھنے لگے۔ ان کی پڑھائی سے سنیا نے اپنی سرخ آنکھیں کھولی۔ اسے دیکھ کر مجھے خوف آ رہا تھا۔ بند کر یہ پڑھائی، ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ تو بھی مرے گا اور یہ لڑکی سنیا بھی مرے گی۔ سب کو لے جاؤں گا میں اور مار ڈالوں گا۔ اس میں غصہ جن زیادہ ہنستے ہوئے بولا۔ اسما آنٹی اپنے 2 بچے لے کر دوسرے کمرے میں چلی گئی تھی۔ اچانک عامل صاحب نے درمیان میں پڑھائی روک دی تو اس کی نظر میری طرف پڑی۔ میری طرف دیکھ کر وہ بھیانک انداز میں ہنسا۔ میرا دل زوروں سے دھڑک رہا تھا، جیسے ابھی باہر آ جائے گا۔
اس کے بعد ایک کالا سا دھواں سنیا کے وجود سے نکلا۔ سنیا بیڈ پر گر کر بے ہوش ہو چکی تھی، جبکہ وہ جنزادہ یکدم میرے وجود میں گھس گیا۔ بے ساختہ میرے لبوں سے چیخ نکل گئی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس نے میری پوری روح کو بے دردی سے کھینچ نکالا ہو۔ اسما آنٹی کمرے میں آ گئی تھی۔ مجھے عامل صاحب کی آوازیں آ رہی تھی۔ وہ میری حوصلہ افزائی کر رہے تھے۔ کافی دیر میں اپنی روح سے بے خبر رہی تھی، اور پھر اچانک وہ جنزادہ مجھے کسی تاریک جگہ پر چھوڑ کر چلا گیا۔ کچھ دیر بعد میری آنکھیں کچھ دیکھنے کے قابل ہوئیں۔ میں نے اتنی خوفناک جگہ پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ وہاں انسانی جسم کے ٹکڑے پڑے ہوئے تھے، کئی انسانی ہڈیاں تھیں تو کہیں کھوپڑیاں۔ میری روح کانپ سی گئی۔ میں عجیب سی جگہ پر آ گئی ہوں عامل صاحب، یہاں بہت اندھیرا ہے اور کہیں کہیں انسانی گوشت، ہڈیاں اور کھوپڑیاں پڑی ہیں۔ میں جو دل میں سوچ رہی تھی وہ عامل صاحب کو سنائی دے رہا تھا۔ بیٹا، تم آگے چلتی رہو، لیکن دھیان رکھنا کسی برے جنات کی نظر میں نہ آ سکو۔ تم یقیناً اس وقت برے جنات کی بستی میں آ گئی ہو۔ تم بس ان سب سے آنکھ بچا کر یہاں سے باہر نکل جاؤ۔ عامل صاحب کی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ میں دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی آیت الکرسی پڑھتی وہاں سے نکل گئی۔ راستے میں میری روح لرز گئی جب میں نے 2 جنات دیکھے۔ وہ بہت ڈراؤنے تھے۔ ان کا صرف آدھا چہرہ تھا جو مجھے نظر آ رہا تھا۔ وہ خاموش بیٹھے کسی غیر مرئی نقطے کو دیکھ رہے تھے۔ میں نے لبوں پر سختی سے ہاتھ رکھے، میرے سانس لینے کی آواز بھی ان تک پہنچ سکے۔ ایسا نہ ہو، دل میں اللہ کا نام پکارتی رہی۔ میں وہاں سے زندہ سلامت بچ نکلی۔ باہر تھوڑا سا اجالا تھا۔ یہ جگہ بھی عجیب تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی حویلی سے ہے، اور اوپر سیڑھیاں نظر آ رہی تھیں۔ شاید مجھے اوپر جانا تھا۔ مجھے سیڑھیاں نظر آ رہی تھیں۔ کیا مجھے اوپر جانا چاہیے؟ میں نے عامل صاحب سے پوچھا۔ یہ ایک بہت بڑی جنات کی حویلی ہے جہاں جنات انسانوں کو قید کرتے ہیں۔ بیٹا، تمہیں اپنی بہن کو یہیں ڈھونڈنا ہے، اس کے علاوہ وہ اور کہیں نہیں ہوگی۔ تم اگر اوپر جانا چاہتی ہو تو چلی جاؤ، ورنہ جہاں کھڑی ہو اسے اسی جگہ تلاش کرو۔ عامل صاحب نے بات سن کر آس پاس ہی حنین کو تلاش کرنے کا کہا۔ میرے سامنے سے ایک جنزادہ نظر آیا جو دیوار کے ساتھ لگی دل میں دعا کرنے لگی کہ اس کی نظر مجھ پر نہ پڑے۔ اللہ کا شکر تھا کہ وہ مجھے دیکھے بنا ہی سیڑھیاں چڑھتا اوپر چلا گیا۔ میں نے سارا کچھ چھان مارا، نیچے حنین نہ ملی۔ شاید مجھے سیڑھیاں چڑھ کر اوپر جانے کی ضرورت تھی۔ ہمت کرو رامین، تمہیں اوپر جانا ہوگا۔ عامل صاحب کی آواز سن کر میں نے ہمت باندھی اور سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ میرے قدم بھاری ہو رہے تھے۔ میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ اپنی بہن کے لیے مجھے اس قدر بھیانک جگہوں سے بھی گزرنا پڑے گا۔ اوپر آئی تو میرے ڈر میں اضافہ ہو گیا۔ کافی دور مجھے ایک جگہ نظر آئی، وہاں شاید جنات کھانا کھا رہے تھے۔ انہوں نے بڑی سی دیگ کے نیچے آگ جلا رکھی تھی اور جانوروں کو ہڈیاں اٹھا کر اس میں ڈال رہے تھے۔ وہاں انسانی کھوپڑیاں بھی تھیں جنہیں وہ ہانڈی میں ڈال رہے تھے۔ مجھے اپنے پاس ایک راہداری نظر آئی۔ میں اسے عبور کرتی ہوئی ایک کمرے میں داخل ہو گئی۔ یہ دیکھ کر مجھے شدید خوف آیا کہ یہاں سینکڑوں کی تعداد میں انسانی لڑکیاں تھیں جو بے ہوش پڑی تھیں۔ یہاں ایک کمرہ ہے جہاں بہت زیادہ لڑکیاں ہیں اور سب بے بس ہو چکی ہیں۔ میں نے 2-3 لڑکیوں کی سانسیں چیک کی اور عامل صاحب کو بتایا کہ یہ زندہ لگ رہی ہیں۔ بہت خوب بیٹا، اس کا مطلب ہے جنات اٹھائی ہوئی انسانی لڑکیوں کو یہیں رکھ دیتے ہیں۔ تم دیکھو ان میں سے حنین کون ہے۔ عامل صاحب کی بات سن کر میں اسے ڈھونڈنے لگی۔ کمرے میں ایک چراغ جل رہا تھا۔ میرے پاس زیادہ وقت نہیں تھا، مجھے جلد از جلد حنین کو ڈھونڈنا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں اسے ڈھونڈتی مجھے کسی کی بھاری قدموں کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ وہ جو بھی تھا اس کمرے میں آ رہا تھا۔ میرا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ ڈر کے مارے میں پسینے میں بھیگ گئی۔ لگتا ہے اس کمرے میں کوئی آ رہا ہے، اب میں کیا کروں؟ میں نے ڈر کر پوچھا۔ جلدی سے تم بھی وہاں لیٹ جاؤ جس طرح باقی سب لیٹی ہیں۔ عامل صاحب کی بات سن کر میں کروٹ لے کر لیٹ گئی۔ میں بری طرح خوفزدہ ہو چکی تھی۔ میں اللہ سے دعا کر رہی تھی کہ کسی کی نظر مجھ پر نہ پڑے، ورنہ میں اپنی بہن کو کیسے ڈھونڈ سکوں گی۔ 2 جنات اندر آئے اور ایک انسانی لڑکی کو اس کمرے میں لٹا کر دروازہ بند کر کے واپس چلے گئے۔ میں نے شکر کا سانس لیا اور تھوڑی دیر بعد موندی ہوئی آنکھیں کھولی۔ کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا۔ میں جلدی سے اٹھ بیٹھی اور ایک ایک لڑکی کو دیکھنے لگی۔ بالآخر کافی محنت کے بعد مجھے ایک جگہ حنین لیٹی نظر آئی۔ اسے دیکھ کر بے ساختہ میری آنکھیں بھیگ گئی۔ مجھے حنین مل گئی ہے، میں نے عامل صاحب کو بتایا۔ شکر اللہ کا، اب اسے وہ دھاگا پہنا دو، میں اپنی پڑھائی شروع کرنے لگا ہوں، عامل صاحب نے مجھے کہا اور پھر اپنی پڑھائی شروع کر دی۔
میں وہ دھاگا حنین کے ہاتھ میں باندھنے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ کچھ دیر میں میرے کانوں میں عامل صاحب کی پڑھائی کی آوازیں گونجنے لگی، اور پھر اچانک مجھے وہاں جنات کے چیخنے کی بھیانک آوازیں آنے لگیں۔ وہ آوازیں کسی بھی مضبوط دل کو لرزا دینے کے لیے کافی تھیں۔ وہ آوازیں قریب آ رہی تھیں، ایسا لگ رہا تھا جیسے سب اسی کمرے میں آ رہے ہیں۔ یکایک منظر بدلا اور میں اسما آنٹی کے کمرے میں صوفے پر بیٹھی آس پاس کی چیزوں کو دیکھنے لگی۔ میرے دماغ میں حنین کا خیال آیا، میری روح میرے جسم میں آ چکی تھی۔ میں کمرے میں حنین کو تلاشنے لگی۔ حنین کہاں ہے عامل صاحب؟ میں نے ان سے ڈرتے ہوئے پوچھا۔ وہ ساتھ نہیں آئی تھی۔ اگر اسے کچھ ہو گیا تو؟ اتنی مشکل سے تو میں نے اسے ڈھونڈا تھا۔ رامین، ہمیں اسے وہیں سے واپس لانا ہوگا جہاں وہ کھوئی تھی، یعنی اسی مکان میں دوبارہ جانا ہوگا۔ عامل کی بات سن کر میں جلدی سے جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آئیں، ہم چلتے ہیں، ہمیں دیر نہیں کرنی چاہیے، میں نے عجلت میں کہا۔ میں آج حنین کو کسی بھی قیمت پر گھر لے جانا چاہتی تھی۔ اسما آنٹی نے اپنے بچوں کو ملازمہ کے حوالے کیا اور ہمارے ساتھ نکل پڑی۔ اسی وقت شام ہونے کو تھی۔ وہ مکان اس وقت بہت بھیانک لگ رہا تھا۔ اسما آنٹی نے ٹارچ جلا لی۔ اس کمرے میں ایک طرف حنین بے ہوش لیٹی ہوئی تھی۔ حنین، میں بھاگتی ہوئی اس تک گئی۔ آنکھیں کھولو حنین، دیکھو میں آ گئی ہوں، خدا را آنکھیں کھولو، مجھ سے بات کرو، میں تمہاری بہن ہوں، میں اسے جھنجھوڑتے ہوئے کہنے لگی۔ میری آنکھوں میں خود بخود آنسو آ گئے۔ بیٹا، اسے ہمیں اب گھر لے جانا ہوگا، میں اس پر عمل کروں گا، پھر یہ ہمیں دیکھ سکے گی، اٹھ پائے گی، ابھی بھی یہ ان آسیب کی زد میں ہے۔ عامل صاحب کی بات سن کر میں تھک کر اس بات میں سر ہلایا۔ اسما آنٹی نے اور میں نے حنین کو کھڑا کیا اور اسے اپنے ساتھ باہر لے آئے۔ ہمارا رخ اب میرے گھر کی طرف تھا۔ میں نے اپنے پرس سے چابی نکال کر دروازہ کھولا اور ہم اندر داخل ہو گئے۔ پرس کی چین میں نے گلے میں ڈالی ہوئی تھی۔ سب سے پہلے عامل صاحب لاؤنج میں آئے تھے۔ ارے شفیق صاحب، آپ یہاں؟ آپ کو دیکھ کر دل خوش ہو گیا ہے۔ میرا دوست صالح کیسا ہے؟ ابو عامل صاحب کے گلے لگتے ہوئے پوچھنے لگے۔ اس کا مطلب تھا عامل صاحب کو ابو جانتے تھے۔ وہ بالکل ٹھیک ہیں ظفر بیٹا، میں نہیں جانتا تھا حنین رامین آپ کی بیٹیاں ہوں گی۔ میں دھڑکتے دل سے ان کی گفتگو سننے لگی۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں ابو حنین کو اپنی بیٹی ماننے سے انکار نہ کر دیں۔ اوہ، تو آپ ملے ہیں ان سے؟ ابو نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ سب بتاتا ہوں بیٹا، آ جاؤ اندر۔ عامل صاحب نے ہمیں اندر آنے کا اشارہ کیا۔ جیسے ہی ہم حنین کی اجڑی ہوئی حالت میں لائے، سب دنگ رہ گئے۔ امی جو ابھی آئی تھی حنین کو دیکھ کر دیوانہ وار اس کی طرف آئی۔ کیا ہوا ہے حنین کو؟ حنین، آنکھیں کھولو، امی اس کو پکارنے لگی۔ ابو بھی پریشان ہو چکے تھے۔ بیٹا، آپ سب حنین کو اس کے کمرے میں لے چلیں، میں وہیں آتا ہوں اور سب کچھ بتاتا ہوں۔ عامل صاحب کے کہنے پر ہم نے حنین کو اس کے کمرے میں لٹا دیا۔ اب حنین کا کمرہ بھی واپس آ چکا تھا اور سب اس کو پہچان بھی رہے تھے، جس کی مجھے بے حد خوشی تھی۔ اس وقت سب حنین کے کمرے میں براجمان تھے۔ بیٹا رامین، آپ شروع سے بتائیں کہ کیا ہوا تھا؟ عامل صاحب نے مجھے دیکھتے ہوئے کہا۔ میں حنین کے ساتھ بیٹھی تھی۔ میں نے آنکھوں میں نمی لیے سب کو شروع سے سب کچھ بتایا۔ اس دن میں اور حنین بازار جا رہے تھے۔ راستے میں ایک مکان آتا ہے۔ ہم نہیں جانتے تھے کہ وہ مکان آسیب زدہ ہے، وہاں برے جنات رہتے ہیں۔ اس کو دیکھنے کے تجسس میں حنین بھاگ کر اس مکان میں چلی گئی اور واپس نہیں آئی۔ میں نے اسے اس مکان میں ڈھونڈا مگر وہ کہیں نہ ملی۔ میں بھاگ کر گھر آئی، سب کو بتایا، لیکن کوئی یقین ہی نہیں کر رہا تھا کہ کوئی حنین نام کی بیٹی بھی ان کی تھی۔ حنین کا صرف مجھے ہی یاد تھا۔ آپ سب اسے بھلا چکے تھے، حتیٰ کہ اس کا کمرہ بھی ختم ہو چکا تھا۔ اس کی جگہ اسٹور روم آ چکا تھا۔ اس کی تصاویر بھی میرے فون سے ڈیلیٹ ہو گئی تھی اور میں انہیں شروع سے ساری بات بتا رہی تھی۔ درمیان میں عامل صاحب بول رہے تھے۔ سب حیرت زدہ تھے۔ امی، ابو اور دادی کے چہروں پر حیرانی اور خوف تھا۔ ابھی حنین مکمل طور پر ان جنات کی قید سے آزاد نہیں ہوئی تھی، اسی لیے حنین کو آپ کے لان میں لگی پیپل کے درخت کے پتے سے نہلانا ہوگا، جس وجہ سے وہ برے جنات اس پر سے ہمیشہ کے لیے چلے جائیں گے۔ عامل صاحب نے اپنی بات مکمل کی۔ شفیق صاحب، اتنا کچھ ہو گیا اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلا۔ میں اپنی بیٹیوں میں سے کسی کو نہیں کھونا چاہتا۔ آپ پر میں بہت اعتبار کرتا ہوں، آپ مجھے صحیح مشورہ دیجیے، میں کیا کروں؟ کیا اس گھر کو چھوڑ کر کہیں اور شفٹ ہو جاؤں تاکہ ان جنات کو سایہ بھی میری بچیوں پر نہ پڑ سکے؟ ابو نے افسردہ لہجے میں پوچھا۔ بیٹا، آپ لوگ اس گھر میں محفوظ رہ سکتے ہیں، بشرطیہ کہ اگر آپ میں سے کوئی بھی اس گھر کے قریب سے گزر رہا ہے تو اسے آیت الکرسی پڑھتے ہوئے گزرنا چاہیے۔ آپ کی بچوں نے آیت الکرسی نہیں پڑھی تھی،
इसी वजह से जिन्नात ने उनमें से एक को अपने काबू में कर लिया। आप सब ऐसा कीजिएगा कि सब पॉकेट साइज कुरान ले लें ताकि वो पर्स, वॉलेट वगैरह में बआसानी आ जाए। जब आपके पास कुरान होगा और आयतुल कुर्सी पढ़ी होगी तो वो जिन्नात आप पर कभी भी हावी नहीं हो सकेंगे। इस इलाके की मुताद्दिद लड़कियां आयतुल कुर्सी पढ़ना भूल जाती हैं, इसी वजह से वो भी उन जिन्नात का शिकार हो जाती हैं। ये मकान हवेली जितना बड़ा है, इसका पिछला हिस्सा भी है, वहाँ से भी जिन्नात लड़कियों को काबू कर लेते हैं। इसीलिए आप में से आइंदा कोई आयतुल कुर्सी पढ़ना ना भूले। उम्मीद है कल तक हुनैन को होश आ जाएगा, मगर ये जिन्नात के काबू में होगी। जितनी जल्दी आप इसे पीपल के दरख्त के बड़े पत्ते से नहला देंगे, ये मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएगी। आमिल साहब ने तफसील से बताया। मुझे अभी भी खौफ आ रहा था। थोड़ी देर में अम्मी सबके लिए चाय बना लाई। रात को मौलवी साहब चले गए थे। हम सब जाग रहे थे ताकि जब भी इसे होश आए इसको नहला दिया जाए। यूं इसे फजर के वक्त होश आया। वो किसी से बात नहीं कर रही थी। हुनैन, बेटा ठीक हो ना तुम? अम्मी ने उससे पूछा, लेकिन वो किसी गैर मरई नुक्ते को घूरे जा रही थी। उसकी आंखों में देखकर हमें डर लग रहा था। ऐसा लग रहा था ये आंखें उसकी नहीं हैं। अम्मी, मैंने टब भर दिया है, आप इसे नहला दें, मैं वॉशरूम से बाहर निकलते हुए बोली। अम्मी ने इस बात में सर हिलाया और उसे बहलाकर वॉशरूम में ले आई। मैंने उसके कपड़े निकालकर इस्त्री कर दिए। अम्मी ने उसे नहलाया और कपड़े पहनाए। वो बुत बने सारा कुछ देख रही थी। अम्मी ने उसे बेड पर लिटाया तो वो सो गई। आमिल साहब ने जो आयत हमें बताई थी हम पढ़ रहे थे। शाम हुई तो हुनैन बिल्कुल ठीक हो गई। अम्मी, आप आ गई? मुझे क्या हुआ था रामीन? हम तो शायद बाजार जा रहे थे, फिर यहाँ घर क्यों आ गए वापस? हुनैन हमें देखते हुए पूछने लगी। बस बेटा, एक तकलीफ आई थी और वो अल्लाह के फजल करम से ठीक हो गई। तुम परेशान ना हो, मैं तुम्हारे लिए सूप लाती हूँ। अम्मी मुस्कुराकर बोली और अल्लाह का शुक्र अदा करती बाहर चली गई। तुम क्यों रो रही हो रामीन? हुनैन मेरी तरफ देखकर हैरत से पूछने लगी। मैं रोते हुए उसके गले से लग गई। बस यूं ही रोना आ गया। तुम मुझे छोड़कर अब कभी मत जाना प्लीज़। ओहो, क्या हो गया है यार रामीन? मैं सोई हुई थी, मर थोड़ी गई थी। पीछे हट भी जाओ, अब मुझे सांस नहीं आ रहा। हुनैन की बात सुनकर मैं हंस दी और उससे दूर हो गई। इस बात में कोई शक नहीं था कि हुनैन पहले जैसी हो गई थी। उस दिन के बाद से हमने आयतुल कुर्सी को पढ़ना मामूल बना लिया था और हम खुशी खुशी जिंदगी गुजार रहे थे। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपके किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न खास्ता इस तरह का कोई भी वाकया पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में जरूर बताइए।